बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है कि अमेरिका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा ओमान के पहाड़ के पीछे लंगर अंदाज क्यों है। ये बेड़ा आगे बढ़ते हुए अचानक रुक क्यों गया है। ईरानी ड्रोन जो है वो यूं समझ लीजिए कि एक नाकाबिले यकीन मंजर है कि ईरानी ड्रोन ने एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर बिल्कुल परवाज की है और उसकी वीडियो जो है बना के ले आया है। और इस वक्त अमेरिका जो है वो क्यों खौफजदा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक ताज़ा तरीन जो रिपोर्ट्स हैं वो सामने आई हैं कि अमेरिका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा इस वक्त खतरे की जद में है और इस वजह से उसे आगे बढ़ने से रोका गया है। किस टाइप का ईरान जो है वो नूर मिसाइल इसके ऊपर दागने की तैयारियां कर रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी में ईरान एक के बाद एक सरप्राइज दे रहा है। नो डाउट कि अमेरिका का एयरक्राफ्ट कैरियर इब्राहिम लिंकन जो है वो बड़ा जदीद तरीन और बड़ा खौफनाक है। और अमेरिका का ये एक पुराना तरीका कार रहा है कि जिस मुल्क को दबाव में लाना होता है वो अपने पूरे लाओ लश्कर के साथ हमलावर हो जाता है। अब रही बात ईरान के हवाले से, तो ईरान चूंकि एक मजबूत फौजी ताकत भी है, ड्रोन टेक्नोलॉजी उनके पास बड़ी जदीद है, मिसाइल उनके पास बहुत ज़्यादा है और बड़े जदीद हैं। अमेरिका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा डबोने का उन्होंने प्लान बना रखा है और इस वक्त नाज़रीन जो BBC के अंदर दिफाई तजिया निगार और बड़ा अहम तरीन नाम है दुनिया में ख़ास तौर पे इस हवाले से, उन्होंने फ्रैंक गार्डनर्स उनका नाम है, तो फ्रैंक गार्डनर्स जो है उन्होंने अपने तजिया में लिखा है जी कि इस वक्त ईरान जो है उसके पास चूँकि ड्रोन्स और मिसाइल्स की बड़ी खौफनाक तादाद भी और खौफनाक वो बड़े घातक किस्म के मिसाइल्स भी हैं। वो इस तरह के मिसाइल्स हैं कि अगर उनको ड्रोन्स और मिसाइल्स की बहुत बड़ी तादाद लाइक आप जो है वो वहाँ पे मौजूद एयर डिफेंस सिस्टम जो उसके ऊपर जंगी बहरी बेड़े के ऊपर मौजूद है उसे आप मफलूज कर दें, यानी एक इंटरसेप्टर है ना, तो उसने एक रेंज के अंदर ही आने वाले जो प्रोजेक्टाइल्स हैं उनको निशाना बनाना है ना, तो अगर बहुत बड़ी तादाद में ईरान जो है अपने मिसाइल और ड्रोन छोड़ता है तो वो अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को डबोने और तबाह करने की सलाहियत रखते हैं। और अगर ऐसा हो गया और इनके शनावर जो हैं वो इनके काबू आ गए, यानी जो इनके सोल्जर्स हैं जो नेवी के फौजी हैं, पहले भी आपको पता है ईरान ने एक दफ़ा इनके एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर कब्जा किया था, तो अगर इस तरह से हो गया तो सुपर पावर की पूरी दुनिया के अंदर कोई इज्जत नहीं रहेगी। तो इसी वजह से शायद नाज़रीन ईरान की तैयारियों को देखते हुए, और जब ईरान ने पहले भी 2 दिन पहले एक छोटा सा ट्रेलर दिखाया था कि ईरान का जो ड्रोन है वो अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े के ऊपर परवाज करता हुआ उसकी फुटेज जो है बना के लाया था। और अब आज जो है वो फिर इंकिशाफ किया जा रहा है कि अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े के सिग्नल जो है इस वक्त मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दिए गए हैं। वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पे जो है वो बिल्कुल नजर नहीं आ रहा, लेकिन ईरानी ड्रोन ने उसे ढूंढ निकाला है। ओमान के पहाड़ों के नीचे समुद्र के अंदर वो लंगर अंदाज है इनका तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा। अब नाज़रीन, ईरानी ड्रोन का वहां पे पहुंच जाना और सही सलामत वापस आ जाना, इनके एयर डिफेंस सिस्टम का एक्टिव ना होना, ये अमेरिका के लिए एक और बड़ा धचका है। अगर यही ड्रोन जो है वो कामकाजी ड्रोन है और जाके उनके जंगी बहरी बेड़े के ऊपर अटैक कर दे तो आप अंदाजा लगाएं कि अमेरिका को कितना बड़ा नुकसान होगा। और उसके ऊपर जो F-35 जंगी तैयारों की बहुत बड़ी तादाद है, अगर आप अंदाजा लगाएं कि इसके जो रनवे है उसके ऊपर मौजूद होता है उसको ही डैमेज कर दिया जाए तो एक भी जंगी तैयारा वहां से उड़ने की सलाहियत नहीं रखता। तो ईरान जो है वो इस वक्त इस तरह की तैयारियां किए हुए है। दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरान ने अपना एक जो नूर मिसाइल है वो खास तौर पे अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को निशाना बनाने के लिए मखसूस किया हुआ है। नाज़रीन, ये जो मिसाइल है ये चाइना के C-802 इनका जो मिसाइल है C-802 इसकी रिवर्स इंजीनियरिंग की है। और ये जो मिसाइल है इसकी क्वालिटी ये है कि ये सतह आब के बिल्कुल नज़दीक जो है वो परवाज करता है, ये रडार
پہ نظر نہیں آتا اور سطح آب کے اوپر یہ سپر سونک سپیڈ سے جاتا ہے اور اس میں 160 کلو گرام جو ہے وہ دھماکہ خیز مواد ہوتا ہے اور یہ جا کے اگر 160 کلو گرام دھماکہ خیز مواد سے نور میزائل ایئر کرافٹ کیریئر سے ٹکرائے تو آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کتنی خوفناک تباہی جو ہے وہ امریکہ کو اٹھانی پڑے گی. اور جو اس کے کریو ممبرز ہیں وہ جو وہاں پہ اس کا عملہ ہے اس کی تعداد بھی 4000 سے زیادہ ہے جو اس وقت ایئر کرافٹ کیریئر کے اوپر موجود ہے. تو یہ اس وقت ناظرین صورتحال چل رہی ہے. امریکہ آگے بڑھنا نہیں چاہتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ نے اگر اٹیک کرنا ہوتا تو یہ اپنے ایئر کرافٹ کیریئر کو زیادہ نزدیک نہ لے کے آتا. اب اس کو پیچھے لنگر انداز کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ ایران کی جو تیاریاں ہیں وہ بڑی خوفناک ہیں اور اگر ایک بھی گولی چلی یا ایک بھی انہوں نے اٹیک کیا تو ایران کی جانب سے پہلے کہا گیا جی کہ ہم ان کا ایئر کرافٹ کیریئر تباہ کریں گے. تو اگر ان کا فوکس ہی اس کے اوپر ہوا تو وہ کر لیں گے. جس طرح سے فرینک گارڈنر نے لکھا ہے, انہوں نے کہا جی کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انہوں نے جو تیاریاں کر رکھی ہیں وہ ہیں اس لیول کی کہ امریکہ کو بہت بڑا دھچکا لگ سکتا ہے اور وہ جو ایک امریکی جنگی بحری بیڑے کا خوف ہے دنیا کے اندر وہ بھی ختم ہو جائے گا. تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو رشیا اور چائنا ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. الجزیرہ نے لکھا ہے, وہ کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر چند دن کے اندر امریکہ کی اس کشیدگی کے دوران ہی چائنا اور رشیا کے جو جنگی بحری جہاز ہیں وہ یہاں پہ خلیج عمان کے اندر اور اس کے بعد بحیرہ ہند کے اندر وہ پہنچ رہے ہیں اور وہاں پہ جنگی مشقیں جو ہیں وہ ایرانی فورسز کے ساتھ وہ کریں گے. تو ایرانی فورسز کے ساتھ جنگی مشقیں کرنے کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ کو میسج دینا ہے کہ ہم جو ہے وہ ایران کے ساتھ کھڑے ہیں, ذرا سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا. تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں. دوسری طرف جو امریکہ ہے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ ایران کے ساتھ بات چیت کی جائے. بات چیت کے لیے خود ہی وہ جیسے کل ترکی کی صدر رجب طیب ایردوان نے کال کی ہے ٹرمپ کو اور انہوں نے کہا جی کہ یہ بڑا اچھا مجھے لگا ہے اور بڑی اچھی سجیشن ہے کہ ایران کے ساتھ بات چیت کی جائے. اور یہاں تک کہ سعودی عرب اور اس کے بعد اسرائیل کے جو اعلیٰ حکام ہیں وہ بھی امریکن پریزیڈنٹ سے ملنے کے لیے پہنچے. اس وقت جو آس پاس کے عرب ممالک ہیں ان کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے کہ اگر یہ جنگ شروع ہوئی تو ایران نہ صرف امریکہ کے فوجی اڈوں پہ بلکہ ہماری جو تیل تنصیبات ہیں ان کو بھی ٹھوکے گا, ان کے اوپر میزائل مارے گا, ڈرون مارے گا, وہ نہ مارے تو یمن مار دے گا, آس پاس جو ان کی پراکسیز ہیں وہ ان کو مار دیں گی. اور امریکہ جو ہے وہ اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں کر سکے گا بلکہ امریکہ جو وہاں پہ ایئر ڈیفنس سسٹم ان ممالک کے اندر ان کی تیل تنصیبات کی حفاظت کے لیے اس پہ وہ ایکٹیو نہیں کرے گا. اس کی ریزن کیا ہے؟ اس وقت اسلامی ممالک کے اندر اس وقت یونٹی کا ماحول چل رہا ہے. جس طرح سے سعودی عرب سامنے کھڑا ہو گیا ہے, جس طرح قطر جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ایران کے اوپر حملہ مت کرو, ترکی کہہ رہا ہے, پاکستان کہہ رہا ہے, عمان کہہ رہا ہے, بحرین کہہ رہا ہے, تو یہ ممالک اسے منع کر رہے ہیں. تو امریکہ کو یہ لگتا ہے کہ اگر ان کی تیل تنصیبات کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی ان کو طیش آئے گا اور ان کے آپس میں کلیش جو ہیں وہ بنے گے. سو امریکہ اس کو ان کے جو تیل تنصیبات ہیں ان کو پریونٹ کرنے کی کوشش نہیں کرے گا. تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں. ایران سرپرائز دے رہا ہے اور مجھے نہیں لگتا کہ امریکہ ایران کے اوپر حملہ کرنے کی اس وقت کوشش کر سکتا ہے کہ جب عالمی سطح پہ جو گولڈ مارکیٹ ہے, جو سلور مارکیٹ ہے وہ کریش کر چکی ہے. اگر امریکہ نے حملہ کیا ہوتا اور اس دوران یہ جو اتنا بڑا سٹاک مارکیٹ کے عالمی منڈی کے اندر جو دھچکا سونے اور چاندی کو لگا ہے, اگر یہ امریکہ کر دیتا حملہ تو یوں سمجھ لیجئے کہ امریکی معیشت کو سنبھالنا ٹرمپ کے لیے ناممکن ہو جانا تھا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں.